बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा सबक बाबुर रद का कायदा नंबर 4 है। अगर किसी मसअला के अंदर दो या दो से ज्यादा ताइफे मन युरद्दु अलैह के हों और उनके साथ मल्ला युरद्दु अलैह यानी अहदुज़्ज़ौजैन मौजूद हों तो दोनों फरीक के अलग अलग मसअले बनाएंगे। फिर अहदुज़्ज़ौजैन मल्ला युरद्दु अलैह के फर्जी हिस्सा के मखरज से मल्ला युरद्दु अलैह को हिस्सा देने के बाद जो बाकी तरका मल्ला युरद्दु अलैह के फर्जी हिस्सा के मखरज से बचेगा, मन युरद्दु अलैह के मसअला के दरमियान निस्बत तमासुल की हो तो वो बाकी मानदा तरका बगैर ज़रबो तकसीम के मन युरद्दु अलैह के ताइफों पर तकसीम कर दिया जाएगा। उसकी मिसाल ये है कि कोई मर्द फोत हुआ और उसकी एक बीवी है, 4 जद्दात हैं और 6 अखियाफी बहनें हैं। तो बीवी को शोहर के लावलद होने की वजह से कुल तरके का रुबो और जद्दात चारों को सुदुस यानी छठा हिस्सा और अखियाफी बहनों को 2 से ज़ायद होने की सूरत में, चूंकि ये 6 हैं, इनको कुल तरके का सुलुस मिलेगा। बीवी का जो फर्ज सा रुबो है, इसका हम नाम अदद 4 मखरज बनाया मल्ला युरद्दु अलैह यानी बीवी के हिस्से के लिए अलहदा, और मन युरद्दु अलैह जद्दात और खैफी बहनों का जो फर्ज हिस्सा है उसका मखरज बनता है 6। तो 6 में से एक हिस्सा जद्दात को मिलता है सुदुस और 2 हिस्से सुलुस खैफी बहनों को मिलते हैं। तो 1 और 2 3, बीवी को मखरज 4 में से एक हिस्सा मिला, बाकी जो तरका 3 हिस्से हैं वो जद्दा और खैफी बहनों पर उनके हिस्सों के मुताबिक उनके मखरज के मुताबिक मिल रहा है पूरा। लिहाजा यहाँ पर वो बाकी मानदा हिस्सा जो 3 हैं वो जद्दा को 1, खैफी बहनों को 2 मिलेंगे। तो जद्दा और खैफी बहनों का मखरज 6 था, जब इनको हिस्से दिए तो वो कुल 3 बने 6 में से, लिहाजा 6 को 3 की तरफ रद्द किया। लिहाजा जद्दात और खैफी बहनों का जो फर्जी हिस्से का मखरज है वो रद्द हुआ 3 पर, बाकी मानदा तरका भी 3 हिस्से थे वो बराबर मिले। अब यहाँ पर जद्दात को 1 हिस्सा और खैफी बहनों को 2 हिस्से मिले। इसके बाद इस 3 को ज़रब दी मल्ला युरद्दु अलैह के फर्जी हिस्सा के मखरज 4 के साथ, तो 4 या 12। तो ये मसअला की इब्तिदाई तस्हीह 12 से हुई। फिर इस 3 को मन युरद्दु अलैह के जो मखरज है इसको ज़रब दी बीवी के 1 हिस्से के साथ जो 4 से मिला था, तो जवाब आया 3, और बाकी मानदा तरका 3 हिस्से हैं, इनको जद्दा के हिस्सा 1 जो मसला रद्दिया 3 से मिला था, इस 3 से ज़रब दी 3 इकाई 3, और इधर 2 हिस्से 3 में से खैफी बहनों को मिले थे, इन 2 हिस्सों के साथ इस 3 बाकी मानदा तरका को ज़रब दिया, जवाब आया 6। अब बीवी को 3 हिस्से मिले 12 में से जो रुबो बनता है, जद्दात को 3 हिस्से मिले 12 में से, और खैफी बहनों को 6 हिस्से 12 में से मिले। तो 6 बहनों को 6 हिस्से मिले, कोई कसर नहीं। बीवी को 3 हिस्से मिले, यहाँ पर भी कोई कसर नहीं। जद्दात 4 हैं, हिस्से 3 हैं, यहाँ कसर आ रही है। तो 4 अदद रूस 3 अदद सिहाम में तबायुन की निस्बत
لہذا کل عدد الجدات کا جو ہے اس 4 کو 12 مخرج کے ساتھ ضرب دی، 12 چونکہ 48 مسئلہ کی تصحیح 48 سے ہوئی، اب اسی 4 کو ان 3 سے ضرب دی تو جواب ہے 12، تو یہ 12 48 کا ربع ہے، اور ادھر 3 کے ساتھ ضرب دی 4 کو تو جواب آیا 12، ادھر 6 کے ساتھ ضرب دی 4 کو جواب آیا 24، 24 اور 12 36، 36 اور 12 48۔ اگر ملا یرد علیہ کو فرضی حصہ دینے کے بعد ما بقیہ ترکہ، ملا یرد علیہ کے مخرج سے جو باقی بچا ہے ترکہ، برابر تقسیم حصے نہیں ہو رہے، تو پھر من یرد علیہ کا جو مخرج ہے اس کو ضرب دیں گے ملا یرد علیہ کے مخرج میں، اور من یرد علیہ کے مخرج کو ضرب دیں گے ملا یرد علیہ کے فرضی حصہ میں، اور ملا یرد علیہ کے فرضی حصہ نکالنے کے بعد ملا یرد علیہ کے مخرج سے جو باقی ترکہ بچا تھا اس کو ضرب دیں گے من یرد علیہ کے حصوں میں، جو حاصل ضرب ہوگا وہ ہر طائفے کا حصہ ہوگا۔ اگر وہاں کسر آ جائے تو کسر کو ختم کرنے کے لیے تصحیح کے قواعد جاری کریں گے۔ اس صورت کی مثال یہ ہے کہ ایک آدمی فوت ہوا، اس کی 4 بیویاں اور 9 بیٹیاں، 6 جدات ہیں، تو بیویوں کو اولاد کی وجہ سے سمن ملتا ہے یعنی 8واں حصہ، اور بیٹیوں کو 9 ہونے کی صورت میں چونکہ 2 سے زائد ہیں ان کو کل ترکے کا 2/3، اور جدات کو کل ترکے کا سدس یعنی 6واں حصہ ملے گا، اور یہ مسئلہ ہے ردیہ، لہذا بیوی کا جو فرضی حصہ ہے اس کا علیحدہ مخرج، جدات اور بیٹیوں پر چونکہ رد ہونا ان کا مخرج علیحدہ بنائیں گے۔ بیوی کا فرضی حصہ سمن، اس کا مخرج بنتا 8، تو بیوی کا فرضی حصہ جو ہے اس کا مخرج علیحدہ بنایا، اور بیٹیوں اور جدات کا فرضی حصہ کے مطابق مخرج 6 بنتا ہے، تو 6 میں سے 2/3 4 بنتا ہے، 9 بیٹیوں کو ملا، اور 6 میں سے 6واں حصہ 1 بنتا ہے جدات کو ملا، باقی 6 میں سے 1 بچا، لہذا مسئلہ 6 سے 5 پر رد ہوگا، تو 5 ان کا بن گیا مخرج۔ اب بیوی کو 8 میں سے 1 حصہ ملا، باقی بچے 7 حصے، 7 حصے ان 5 حصوں پر برابر تقسیم نہیں ہو رہے، لہذا من یرد علیہ کے فرضی حصے کا مخرج تصحیح والا 5، اس 5 کو ملا یرد علیہ کے فرضی حصے کے مخرج 8 سے ضرب دی، 8 5 40، تو اس کی تصحیح 40 سے۔ اب 5 ہے، اس کو ملا یرد علیہ کے حصے کے ساتھ ضرب دی، جو حصہ 8 میں سے ملا، تو 5 × 5، تو 40 میں سے 5 حصے جو 8واں بندہ بیوی کو ملا، اور ادھر 8 میں سے جو بقایا 7 حصے بچے تھے ان 7 کو ضرب دی من یرد علیہ کے حصوں کے ساتھ جو ان کو 5 میں سے ملے، 4 سے 7 کو ضرب دی جواب آیا 28، 1 کے ساتھ 7 کو ضرب دی جواب آیا 7۔ اب جدات 6 حصے 7 تباین کی نسبت برابر تقسیم نہیں، بیٹیاں 9 حصے 28 برابر تقسیم نہیں، بیویاں 4 حصے 5 برابر نہیں مل رہے۔ اب 4 اور 6 میں توافق کی نسبت، 6 کے وفق 3 کو 4 سے ضرب دی 12، 12 اور 9 کے درمیان توافق کی نسبت، 9 کے وفق 3 کو 12 سے ضرب دی، یا 12 کے وفق 4 کو 9 سے ضرب دیا، جواب آیا 36، تو 36 کو ہم نے ضرب دی مسئلہ 40 سے، جواب آیا 1440۔ اب اسی 36 کو ہر فریق کے حصے کے ساتھ ضرب دی، 5 کے ساتھ 36 ضرب دی 180 جواب آیا، ادھر 28 کے ساتھ 36 کو ضرب دیا 1008 آیا، ادھر 7 حصوں کے ساتھ 36 کو ضرب دی جواب 252 آیا، تو یہ کل حصے ملائے تو 1440۔ اس طرح مسئلہ کی یہاں پر تصحیح بھی ہو گئی اور ہر فریق کو اپنا اپنا پورا حصہ مل گیا۔